बढ़ रहे हैं ये कदम, हरियाणा है नंबर 1। नए लक्ष्य, नए कीर्तिमान, हो रहा है आधुनिक हरियाणा का निर्माण। शुमाली कोरिया की जारहियत के खिलाफ जनूबी कोरिया का सख्त कार्रवाई करने का ऐलान, कहा धमकियों का दिया जाएगा मुंह तोड़ जवाब। दमिश्क में गुज़िश्ता 12 घंटों के दौरान शामी फौज के हाथों अवामी कत्लेआम के 5 वाकयात, शाम के इनकलाबी नेटवर्क साना ने वाकयात को किया रिकॉर्ड। अमेरिका से जारी रिपोर्ट में 2012 की नाकाम मुल्कों की सालाना फहरिस्त में पाकिस्तान और इराक भी शामिल, अवाम की हिफाजत करने में भी हुकूमतें नाकाम। सऊदी अरब में ख्वातीन को पब्लिक मकामात में मोटर बाइक चलाने की मिली इजाजत, मोटर बाइक चलाते हुए रिश्तेदार या सरपरस्त का होना लाजिम। आदाब, मैं हूं आदिल खान, पेश खिदमत है हमारा खास बुलेटिन खबरें खलीज। अपनी इस खास पेशकश के साथ हम रूबरू होते हैं खलीजी ममालिक से जुड़ी अहम खबरों के साथ। इस्लामी तहरीक मुज़ाहिमत हमास के सियासी शोबे के लिए काहिरा में होने वाले इंतखाबात में पोलित ब्यूरो के हालिया सदर खालिद मशाल को मजीद 4 वर्षों के लिए तंजीम के अहम पॉलिसी साज शोबे का सरबराह मुंतखब कर लिया गया है। इंतखाबी अमल काहिरा के एक मकामी होटल में किया गया। इस्लामी तहरीक मुज़ाहिमत हमास के सियासी शोबे के लिए काहिरा में होने वाले इंतखाब में पोलिट ब्यूरो के हालिया सदर खालिद मशल को मजीद 4 वर्षों के लिए तंजीम के अहम पॉलिसी साज सियासी शोबे का सरबराह मुंतखब कर लिया गया है। इंतखाबी अमल काहिरा के एक मकामी होटल में किया गया। खालिद मशल को शो ऑफ हैंड के जरिए सियासी शोबे का सरबराह मुंतखब करने की तजवीज़ को फलस्तीन से हमास के एक अहम रहनुमा ने मुस्तरद करते हुए खुफिया राय शुमारी का मुतालबा किया था, जिसके नताइज सामने आने पर खालिद मशल कामयाब करार पाए। खालिद मशल ने 1 वर्ष पहले ऐलान किया था कि वो सियासी शोबे की चौथी मरतबा क़यादत नहीं कर सकते। ताहम आज होने वाले सियासी शोबे के इंतखाब में उनकी शिरकत से उनके अपने ही फैसले की तरदीद हो गई। सियासी शोबे की सरबराही का इंतखाब न लड़ने का ऐलान खालिद मशल ने कतरी दारुल हुकूमत में 1 बरस कबल फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास के साथ तय पाने वाले मुआहदे के बाद किया था, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने फलस्तीन में 6 माह के लिए कौमी इत्तेहाद की हुकूमत तश्कील देने पर इत्तेफाक किया था। इस मुआहदे की वजह खालिद मशल को हमास की क़यादत की जानिब से सख्त तनकीद का सामना करना पड़ा था। खालिद मशल 13 बरस दमिश्क में मुकीम रहे। उन पर फलस्तीनी जमातों के दरमियान सुलह सफाई की कोशिशों की राह में रुकावट का इल्ज़ाम आयद किया जाता रहा है। शाम में अवामी इनकलाब की जद्दोजहद के आगाज से उन्हें दमिश्क को खैराबाद कहना पड़ा और वो इब्तदाई तौर पर दोहा और फिर अम्मान में मुकीम रहे। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज़। जनूबी कोरिया ने शुमाली कोरिया की जारहियत के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का ऐलान किया है और कहा है कि वो शुमाली कोरिया की जानिब से दी जाने वाली धमकियों को बेहद संजीदगी से ले रहा है। जनूबी कोरिया के वजारत दिफा के अहलकारों से बात करते हुए मुल्क के सदर पार्क ग्यून हाई ने कहा कि शुमाली कोरिया की जानिब से दी जाने वाली धमकियों को बड़ी ही संजीदगी से लिया जा रहा है। वाज़ेह रहे कि शुमाली कोरिया ने कहा था कि वो जनूबी कोरिया के साथ जंग की हालत में दाखिल हो रहा है। जनूबी कोरिया ने शुमाली कोरिया की जारहियत के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के अहद का ऐलान किया है और कहा है कि वो शुमाली कोरिया की जानिब से दी जाने वाली धमकियों को बेहद संजीदगी से ले रहा है। दरअसल जनूबी कोरिया के वजारत दिफा के एहलकार से बात करते हुए मुल्क की सदर पार्क ग्योन हाई ने कहा कि शुमाली कोरिया की जानिब से दी जाने वाली धमकियों को वो बेहद संजीदगी से ले रही हैं। वाज़ेह है कि शुमाली कोरिया ने कहा था कि वो जनूबी कोरिया के साथ जंग की हालत में दाखिल हो रहा है। इससे कल गुज़िश्ता हफ्ते शुमाली कोरिया ने एक बयान में किसी भी इश्तिआल-अंगेज इक़दाम के खिलाफ सख्त जवाबी कार्रवाई करने का अहद किया था। वहीं दूसरी जानिब जनूबी कोरिया की न्यूज एजेंसी के मुताबिक शुमाली कोरिया की जानिब से दी जाने वाली धमकियों के बारे में बातचीत करने के लिए जनूबी कोरिया की वजीर खारजा अमेरिका जा रही हैं। इससे कबल अमेरिकी हुक्काम ने कहा था कि उन्होंने शुमाली कोरिया की तरफ से जौहरी हथियारों को बढ़ाने के अहद के बाद जनूबी कोरिया में मजीद जंगी जहाज भेज दिए हैं।
दरअसल अमेरिकी हुक्काम के मुताबिक F-22 जंगी तैयारों को तैनात करना जनूबी कोरिया के साथ मुश्तरका जंगी मशकों का एक हिस्सा है। वहीं शुमाली कोरिया की सरकारी खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक मुल्क के आला क़यादत ने इतवार को एक इजलास में जौहरी हथियारों को कौम की जिंदगी करार देते हुए उसे मजीद बढ़ाने का अहद किया था। दरअसल अमेरिकी एहलकारों का कहना था कि F-22 तैयारों को जापान से जनूबी कोरिया के ओसान हवाई अड्डे पर ले जाया गया है। वहीं राइटर के मुताबिक जनूबी कोरिया में अमेरिकी फौज की तरफ से जारी बयान के हवाले से बताया था कि जनूबी कोरिया को इश्तियाल अंगेज बयान और धमकियों से बचना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से शुमाली कोरिया बैनुल अक़वामी सतह पर मजीद तनहा हो जाएगा और खित्ते में क़याम अमन की कोशिशों को भी नुकसान होगा। हालिया दिनों में शुमाली कोरिया की तरफ से बयानबाजी के दौरान अमेरिकी B-52 और दूसरे जंगी तैयारों ने भी इन इलाकों में परवाज की है। वाज़ेह है कि शुमाली कोरिया फरवरी में एटमी धमाके करने के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से पाबंदियों और अमेरिका और जनूबी कोरिया का मुश्तरका जंगी मशकों की वजह से इश्तियाल में है। ख्याल रहे कि हालिया दिनों में शुमाली कोरिया ने अमेरिका और जनूबी कोरिया पर हमलों की धमकी दी थी, जिसका जवाब अमेरिका ने इलाके में जंगी जहाजों की परवाज शुरू करने से दिया है। वहीं गुज़िश्ता मार्च में अमेरिका ने जनूबी कोरिया में जौहरी हथियारों को ले जाने की सलाहियत रखने वाले B-2 और B-52 जंगी तैयारे तैनात किए थे। इस इक़दाम के बाद अमेरिकी हुक्काम का कहना था कि इससे जाहिर होता है कि अमेरिका खित्ते में अपने इत्तेहादियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की सलाहियत रखता है। वाज़ेह है कि शुमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया के साथ मिलिट्री हॉटलाइन या अस्करी राब्ता भी मुनक़ता कर दिया था। वहीं बाज़ माहिरीन का ख्याल है कि शुमाली कोरिया जनूबी कोरिया के साथ जंग शुरू करने का खतरा नहीं लेगा। वाज़ेह है कि जज़ीरा-ए-नुमा कोरिया में हालिया तनाव का आगाज 12 फरवरी को शुमाली कोरिया की जानिब से तीसरे जौहरी तजुर्बे के बाद शुरू हुआ था। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज। शाम के इनकलाबी नेटवर्क साना ने दमिश्क के नवाह में गुज़िश्ता 12 घंटों के दौरान शामी फौज के हाथों अवामी कत्ल के 5 वाक़यात रिकॉर्ड किए हैं। नेटवर्क के मुताबिक अब तक 50 अफराद सरकारी फौजियों की बर्बरियत का शिकार हो चुके हैं। कत्ल आम की पहली वारदात दमिश्क के नवाई शहर कफ्र बतना में हुआ। इसमें 8 बच्चों समेत 15 अफराद हलाक हुए, जबकि दूसरी वारदात फ़लस्तीनी मुहाजिर कैंप में हुई, जिसमें 7 अफराद हलाक और 40 जख्मी हुए हैं। उधर बूश कॉलोनी दमर में सरकारी फौज ने 2 मकामात पर खून की होली खेली, जिसमें 15 अफराद फौज की हिरासत में तशद्दुद से जान की बाजी हार गए। शामी फौज के हाथों कत्लेआम का आखिरी वाक़या जमहूरिया शहर में हुआ, जिसमें शामी फौज की गोलीबारी का निशाना बनने वाले 5 अफराद जाँ बहक हो गए। सऊदी अरब में हुकूमत ने ख्वातीन मशरूत तौर पर पब्लिक मकामात में मोटर बाइक चलाने की इजाज़त दे दी है। सऊदी ममालिकत की मजहबी अथॉरिटी ने ख्वातीन पर यह शर्त आयद की है कि उनका कोई रिश्तेदार या सरपरस्त मोटर बाइक चलाते हुए उनके साथ होना लाजमी है। सऊदी अरब में हुकूमत ने ख्वातीन को कारें चलाने की तो अभी तक इजाज़त नहीं दी, लेकिन मजहबी अथॉरिटी ने हाल ही में उन्हें मशरूत तौर पर पब्लिक मकामात में मोटर बाइक चलाने की इजाज़त दे दी है। सऊदी ममलिकत के महकमा अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर ने ख्वातीन पर एक शर्त ये आयद की है कि उनका कोई मर्द रिश्तेदार या सरपरस्त मोटर बाइक चलाते हुए उनके साथ होगा। ज़राए के मुताबिक ख्वातीन को पार्कों और साहिली समंदर के किनारे समेत दूसरी जगहों पर मोटर बाइक चलाने की इजाज़त होगी, लेकिन उसकी शर्त यह होगी कि वो मुकम्मल शाइस्ता लिबास पहनेंगी और इस मौके पर गिरने या हादसे की सूरत में उनको संभालने के लिए उनका कोई मर्द सरपरस्त मौजूद हो। मोटर बाइक को सिर्फ तफरीही मकसद के लिए चलाया जा सकेगा और उसको ख्वातीन सफर के मुस्तकिल जरिए के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकेंगी। मजहबी अथॉरिटी ने मोटर बाइक्स चलाने वाली ख्वातीन को हिदायत की है कि वो नौजवानों की रैलियों वाले इलाकों या एहतजाज करने वाले ग्रुपों से दूर रहें। महकमा अम्र बिल मारूफ का कहना है कि उसने कभी गैर मुल्की ख्वातीन को बग्गियों या बाइसिकल चलाने से नहीं रोका। सऊदी अरब में कार हादसात का शिकार होने वाले अफराद की मदद के लिए काम करने वाली एक गैर सरकारी तंजीम की सरबराह समिया अल बारवर्दी ने ख्वातीन को खबरदार किया है कि वो बाइसिकल और बग्गियां चलाने से गुरेज करें। उन्होंने नामा निगारों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुकम्मल हिजाब पहनकर बाइसिकल चलाने से खौफनाक हादसा रूनमा हो सकता है। वाज़ेह है कि सऊदी ख्वातीन को कारें चलाने की इजाज़त नहीं है और 1990 में इस पर बाज़ाब्ता तौर पर पाबंदी लगा दी गई थी। इस मामले पर सऊदी ममलिकत में एक अरसे से बहस जारी है और हाल ही में उसको जायजे के लिए शूरा कौंसिल को पेश किया गया था। ख्वातीन को कार चलाने का हक दिलाने के लिए मुहिम में पेश कारकुनान को उम्मीद है कि शूरा कौंसिल सऊदी ख्वातीन को भी कारें चलाने की इजाज़त दे देगी। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज़।
عالمی ادارے صحت کا کہنا ہے کہ پاکستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کی وجہ سے سنداد پولیو مہم متاثر ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں بچے پولیو وائرس سے بچاؤ کی حفاظتی خوراک پینے سے محروم رہ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق پولیو وائرس کراچی کے بعض علاقوں سمیت صوبہ بلوچستان میں بھی موجود ہے، جو کسی بھی وقت بچوں پر حملہ ور ہو سکتا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ پاکستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کی وجہ سے انسداد پولیو مہم متاثر ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں بچے پولیو وائرس سے بچاؤ کی حفاظتی خوراک پینے سے محروم رہ گئے ہیں، جبکہ پولیو وائرس کراچی کے بعض علاقوں سمیت صوبہ بلوچستان میں بھی موجود ہے، جو کسی بھی وقت بچوں پر حملہ ور ہو سکتا ہے۔ دراصل یہ پہلا موقع ہے کہ پولیو رضاکاروں کو مہم کے دوران دہشت گردوں نے نشانہ بنایا ہے، اور گزشتہ دسمبر سے لے کر اب تک کراچی سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں پیش آنے والے واقعات میں خواتین رضاکاروں سمیت 15 رضاکاروں کو قتل کیا جا چکا ہے، جو ایک تشویشناک عمل ہے۔ اس عمل سے پولیو رضاکاروں میں شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ وہیں عالمی ادارہ صحت کے مطابق پولیو وائرس سے بچاؤ کی حفاظتی ویکسین کے خلاف پروپیگنڈا تیز کر دیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے قبائلی علاقوں شمالی و جنوبی وزیرستان میں گزشتہ سال جولائی سے بچوں کو پولیو سے بچانے کی حفاظتی ویکسین نہیں پلائی جا سکی ہے، جبکہ ان علاقوں میں طالبان کی موجودگی کی وجہ سے پولیو ٹیموں کو کام کرنے میں شدید دشواری کا سامنا ہے۔ واضح ہے کہ پاکستان دنیا کا وہ تیسرا ملک ہے جہاں پولیو وائرس پر تاحال قابو نہیں پایا جا سکا ہے۔ وہیں ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ پاکستان کے خیبر پختونخوا، وفاق کے زیر انتظام قبائلی علاقوں، کراچی کے بعض حصوں اور بلوچستان میں کوئٹہ میں اب بھی پولیو وائرس موجود ہے، جو کسی بھی وقت وبائی صورت اختیار کر سکتا ہے۔ واضح ہے کہ رواں سال کے ابتدائی 3 ماہ میں پولیو کے 5 معاملے سامنے آئے ہیں، جن میں کراچی، خیبر پختونخوا میں مالکنڈا، مردان، جبکہ پنجاب میں ضلع میانولی شامل ہے۔ واضح ہے کہ حالیہ مہینوں میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں انسداد پولیو کی ٹیموں پر ہونے والے حملوں کی وجہ سے مہم معطل ہوئی ہے۔ ساتھ ہی بعض بین الاقوامی امدادی اداروں نے ملک میں اپنے مشن وقتی طور پر بند کر دیے ہیں۔ بیورو رپورٹ، چینل 1 نیوز۔ سائبر رائے امریکیوں کے ادارے فنڈ فار پیس کی 2012 کی ناکام ملکوں کی سالانہ فہرست میں پاکستان، افغانستان اور عراق کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ جاری کی گئی فہرست میں سب سے اوپر صومالیہ، ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو اور سوڈان کو رکھا گیا ہے۔ فہرست کے مطابق افغانستان 6 جبکہ پاکستان 13ویں مقام پر ہے۔ اس فہرست میں شامل ناکام ممالک میں یمن اور عراق ترتیب بار 8ویں اور 9ویں مقام پر ہیں۔ دراصل یہ وہ ممالک ہیں جہاں عام طور پر افراتفری اور تشدد کا بازار گرم رہتا ہے اور قانون کی عالمداری نہ کے برابر ہے۔ اس سے پہلے ان غیر مستحکم ملکوں کو کافی عرصے تک علاقائی مسئلہ سمجھا جاتا رہا، لیکن 2011 کے دہشت گردانہ واقعے کے بعد ان ملکوں نے بین الاقوامی سلامتی کے مسئلے کی شکل اختیار کر لی ہے۔ وہیں دہشت گرد تنظیم القاعدہ نے ان ممالک کو اپنی پناہ گاہیں بنا رکھا ہے۔ دوسری جانب عراق اور پاکستان میں کچھ دہشت گرد تنظیموں نے شیعہ مسلمانوں کو نشانہ بنا کر فرقے وارانہ تشدد بھڑکانے کی کوشش کی ہے۔ ساتھ ہی پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے جان و مال کے خطرے کی وجہ سے پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دینے کی مانگ بھی کی جا رہی ہے۔ اسرائیلی فوج نے مسجد اقصی پر حملہ کر کے 10 نمازیوں کو حراست میں لے لیا ہے، جس کے بعد مسجد میں حالات انتہائی کشیدہ ہو گئے ہیں۔ صہیونی اہلکاروں نے یہ کارروائی اس وقت کی جب سینکڑوں یہودی آبادکاروں نے قبلہ اول پر دھاوا بول کر تلمودی عبادت ادا کی۔ مقامی ذرائع کے مطابق فلسطینی نمازیوں اور اسرائیلی فوجیوں کے درمیان اس وقت جھڑپیں شروع ہو گئیں جب صہیونی اہلکاروں نے شہریوں پر حملہ کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے مسجد اقصی پر حملہ کر کے 10 نمازیوں کو حراست میں لے لیا ہے، جس کے بعد مسجد میں حالات انتہائی کشیدہ ہو گئے ہیں۔ دراصل صہیونی اہلکاروں نے یہ کارروائی اس وقت انجام دی جب سینکڑوں یہودی آبادکاروں نے بھی قبلہ اول پر دھاوا بول کر تلمودی عبادات انجام دی۔ مقامی ذرائع نے بتایا کہ فلسطینی نمازیوں اور اسرائیلی فوج کے درمیان اس وقت جھڑپیں شروع ہو گئی جب صہیونی اہلکاروں نے شہریوں پر حملہ کر دیا۔ ساتھ ہی اسرائیلی فوج اسلحے سے لیس تھی، جس کی وجہ سے ان جھڑپوں میں متعدد نمازی زخمی ہوئے ہیں۔ اس دوران مسجد کے احاطے میں کم سے کم 10 نمازیوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ دریاسنا مغربی کنارے کے شہر بیت لحم میں اسرائیلی فوج اور فلسطینی شہریوں کے درمیان خوفناک جھڑپیں ہوئی ہیں، جن میں 10 فلسطین زخمی ہوئے ہیں۔
वहीं शहर के जुनूब में वाक़ लखजर टाउन में होने वाली इन झड़पों के दौरान इजरायली फौज की एक जीप उलट गई है। मकामी जराये के मुताबिक सेहूनी फौज ने फिलिस्तीनियों पर रबड़ की गोलियों की बौछार कर दी है, जिसकी जद में आकर 8 अफराद जख्मी हुए हैं। साथ ही 2 अफराद इजरायली फौज के तशद्दुद से हड्डियां टूटने से जख्मी हुए हैं। जख्मियों में से 3 अफराद को एम्बुलेंस के जरिए रेड क्रॉस के अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। साथ ही जराये के मुताबिक सेहूनी एहलकारों ने जानबूझकर घरों पर आंसू गैस के शेल फेंके, जिसकी वजह से दर्जनों अफराद दम घुटने से शदीद तकलीफ में मुब्तला रहे। साथ ही मुतादिद अफराद के बेहोश हो जाने की इत्तलात भी मौसूल हुई हैं। जराये के मुताबिक फिलिस्तीनी नौजवानों के एक गिरोह ने शाहराह के करीब अर्थ डे के मुनासबत से इसराइली फौज पर पथराव शुरू कर दिया, जिसके जवाब में सेहूनी फौज ने नौजवानों पर जहरीली गैस और रबड़ की गोलियों की बौछार कर दी। इस दौरान फिलिस्तीनियों के घरों पर अश्कावर गैस के शेल भी बरसाए गए। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज। खबरें खलील में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद खबरें और भी हैं, बने रहिए हमारे साथ। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किसानों का ख्याल किया, रेट बढ़ा दिए गेहूं के, ऐसा गजब कमाल किया। हरियाणा के सीएम ने हर किसान खुशहाल किया। खुशियों के अब घर घर बजते ढोल देखो, खुशियों के अब घर घर बजते ढोल देखो। खूब दिए फसलों के ऊंचे मोल देखो, खूब दिए फसलों के ऊंचे मोल देखो। अपने कार्यकाल में मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के प्रयास से गेहूं के मूल्य में 720 रुपए प्रति क्विंटल की दर से वृद्धि हुई है, जिससे हरियाणा का किसान खुशहाल हुआ है। इसके विपरीत पूर्ववर्ती सरकार के 6 वर्षों के कार्यकाल के दौरान ये वृद्धि केवल 80 रुपए प्रति क्विंटल की ही हुई थी। इसी प्रकार से धान, चना, गन्ना, कपास, पॉपुलर और दालों के भाव में भी पर्याप्त बढ़ोतरी की गई है, जिससे प्रदेश में खुशी और खुशहाली आई है। ऐसा घर आपने नहीं देखा होगा, संभाल के पोछा मारा अभी। आइए। ओ भाई साहब, ये देखिए हॉल, ये देखिए चिल्ड्रंस रूम, देखिए कितना बड़ा है। आपके बच्चे खेलते खेलते थक जाएंगे। हो गया, मजे ले लिए। आइए। और यह है बेडरूम, इसकी खिड़की से तारे दिखते हैं, तारे। आपको क्या लगा प्रॉपर्टी डीलर हुआ? अरे आपको अपना घर दिखा रहा था। पर्ल्स इंफ्रास्ट्रक्चर। हम जानते हैं कि घर अरमान, उम्मीदों और सपनों का बना होता है, तभी तो हम घर बनाते हैं, जिंदगियां बनाते हैं। अक्षय, बाथरूम कब धोगे? आज संडे है ना। हमारा हरियाणा विद्यामृतम शारदा नमन, विद्यामृतम बढ़ते कदम, खुल रहा राजीव गांधी शिक्षा का शहर, उठ रही हरियाणा में शिक्षा की लहर। ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज जैसा हाँ होगा शिक्षा का शहर। उच्च शिक्षा मिलेगी यहाँ, होंगे रोजगार के भी अवसर। नालंदा तक शिला की गौरवमयी परंपरा में, हरियाणा की ऐतिहासिक अनुपम धरा में, खुल रहा राजीव गांधी शिक्षा का शहर। उठ रही हरियाणा में शिक्षा की लहर। हरियाणा में गूंजा शिक्षा का शंखनाद है। विश्व का सबसे बड़ा एजुकेशन कैंपस है आ रहा सोनीपत राई में, जहां 1.5 लाख छात्र पढ़ेंगे पढ़ाई में। सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह की रहनुमाई में, भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अगुवाई में कर रहा तरक्की हरियाणा, छू रहा बुलंदी हरियाणा। हरियाणा मेरी शान, हरियाणा मेरी आन, हरियाणा मेरा महान। बढ़ रहे हैं ये कदम, हरियाणा है नंबर 1। बढ़ रहे हैं ये कदम, हरियाणा है नंबर 1। नए लक्ष्य, नए कीर्तिमान, हो रहा है आधुनिक हरियाणा का निर्माण।
وقفے کے بعد خیر مقدم میں آپ کا بڑھتے ہیں آگے۔ لیبیا کے جنوبی ریگستانی علاقے میں واقع ایک فوجی کیمپ پر نامعلوم حملہ وروں نے حملہ کر کے 2 افراد کو ہلاک اور 3 فوجیوں کو زخمی کر دیا۔ فوج کے ترجمان کے مطابق یہ حملہ ایک فوجی اڈے پر ہوا جو کرنل قذافی کے دور میں فوجی ساز و سامان کا ذخیرہ ہوا کرتا تھا۔ یہ قصبہ دارالحکومت طرابلس سے 800 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ لیبیا کے جنوبی ریگستانی علاقے میں واقع ایک فوجی کیمپ پر نامعلوم حملہ وروں نے حملہ کر کے 2 افسروں کو ہلاک اور 3 فوجیوں کو زخمی کر دیا ہے۔ وہیں فوج کے ترجمان کے مطابق یہ حملہ ایک فوجی اڈے پر ہوا ہے جو کرنل قذافی کے دور میں فوجی ساز و سامان کا ذخیرہ ہوا کرتا تھا۔ یہ قصبہ دارالحکومت طرابلس سے 800 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ مقامی باشندوں کے مطابق حملہ ور 8 کاروں پر سوار ہو کر آئے تھے۔ انہوں نے وہاں پہنچتے ہی فائرنگ شروع کر دی جس میں 2 افسران ہلاک اور دیگر 30 زخمی ہوئے ہیں۔ دوسری جانب آرمی چیف اسٹاف کے ترجمان کے مطابق ابھی اس کیس کی تحقیقات جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق جنوب کے فوجی گورنر جنرل رمضان اس وقت کیمپ میں نہیں تھے جب حملہ ہوا، لیکن دوسرے فوجی نہ صرف کیمپ میں تھے بلکہ حملے کی زد میں آ کر زخمی بھی ہوئے ہیں۔ واضح ہے کہ سال 2011 میں کرنل معمر قذافی کی حکومت کی معزولی کے بعد جس طرح کی افراتفری پھیلی ہے اس میں لیبیا کے وسیع و عریض جنوبی ریگستان ہتھیاروں کی اسمگلنگ کا راستہ بن کر رہ گیا ہے اور صحرا کے بہت اندرونی علاقوں میں مقیم القاعدہ کے کارکنوں تک ہتھیاروں کی فراہمی آسان ہو گئی ہے۔ ساتھ ہی یہ خطہ بدترین لاقانونیت کی زد میں آ گیا ہے اور وہاں سے غیر قانونی اور ممنوعہ دیگر اشیاء کی اسمگلنگ کا سلسلہ بھی چل رہا ہے۔ قذافی کو معزول کر کے اقتدار میں آنے والی نئی حکومت نے جنوبی لیبیا کو دسمبر میں فوجی خطہ قرار دیا ہے اور الجزائر، نائجیریا، جاڈ اور سوڈان کے ساتھ لیبیا کی سرحد عارضی طور پر بند کر دی گئی ہے۔ اس حکم کے بعد فوجی گورنر کو اس کا اختیار حاصل ہے کہ وہ قانون کے مفروض ملزموں کو گرفتار کریں اور غیر قانونی طور پر ترک وطن کر کے آئے ہوئے لوگوں کو ملک بدر کر سکیں۔ بیورو رپورٹ، چینل 1 نیوز۔ حکومت ممبئی 1993 بم دھماکوں کے ملزم ابو سلیم کے خلاف دھماکے اور ہتھیار رکھنے اور ٹاڈا کی مختلف دفعات کے تحت عائد کیے گئے الزامات کو واپس لینا چاہتی ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت ممبئی نے سپریم کورٹ میں درخواست داخل کر کے ابو سلیم پر لگے 8 میں سے 6 الزامات واپس لینے کی اجازت طلب کی ہے۔ ساتھ ہی حکومت نے اعلیٰ عدالت سے اس حکم میں بھی تبدیلی کی درخواست کی ہے جس میں سپریم کورٹ نے ابو سلیم کی درخواست مسترد کرتے ہوئے حوالگی کی شرائط کے علاوہ لگائے گئے الزامات میں مقدمہ چلانے کو ہری جھنڈی دے دی تھی۔ خیال رہے کہ ابو سلیم ممبئی میں 1993 میں ہوئے سلسلے وار بم دھماکوں کا ملزم ہے اور اس کا مقدمہ ممبئی کی عدالت میں چل رہا ہے۔ واضح ہے کہ ابو سلیم کو 2005 میں پرتگال سے حوالگی کر کے لایا گیا تھا۔ وہیں سپریم کورٹ کے ذریعے اسٹے لگائے جانے کی وجہ سے فی الحال عدالت میں اس معاملے کی سماعت پر روک لگی ہوئی ہے۔ یوپی کی دارالحکومت لکھنؤ میں واقع نوادۃ العلماء کے ناظم اور آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے صدر مولانا رابع حسن ندوی نے ایک تقریب کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مغرب کے مادی نظام تعلیم و تربیت نے انسان کو بے راہ روی کے راستے پر ڈال دیا ہے، جبکہ تعلیم کا مقصد صرف معلومات فراہم کرنا نہیں بلکہ اس کا اہم اور بنیادی کام انسان کی سیرت اور اخلاق کو انسانی قدروں پر استوار کرنا ہے اور ایسے افراد تیار کرنا ہے جو انسانیت کے لیے نفع بخش ہوں۔ یوپی کے دیوریا میں واقع کیشا دیوی مہاودیالیہ میں نیشنل یونیورسٹی فار پروموشن اردو لینگویج کے زیر اہتمام ایک سیمینار منعقد کیا گیا جس میں مقررین نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اردو ہندوستان کی زبان ہے اور ہندوستان کا ماضی اس سے وابستہ ہے۔ فی الحال میں اس کا رشتہ ملک سے کمزور ہوا ہے لیکن ملک کا مستقبل اردو کے مستقبل کے ساتھ وابستہ ہے۔ تقسیم وطن کے وقت اس پر بہت سخت وقت آیا، آزادی کامل کا اعلان ہوا، طرز تحریر اور طرز بیاں بٹ گیا، اس پر غداری کا الزام لگا مگر یہ الزام لگانے والے صفائے ہستی سے غائب ہو گئے۔ اردو آج بھی باقی ہے، اس لیے اس کی آبیاری میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں کا خون جگر بھی شامل تھا۔ ڈاکٹر عزیز احمد نے کہا کہ آزادی کے بعد اردو کو ایک مخصوص مذہب سے جوڑ دیا گیا جو غلط ہے کیونکہ اردو ہندوستان کی زبان ہے۔ تو خبر خلیل میں فی الحال بس اتنا ہی، چھوڑے جاتے ہیں آپ کو نعت پاک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔
نہیں ہوتی زمن میرا نہیں ہوتا زمین میری نہیں ہوتی زمن میرا نہیں ہوتا زمین میری نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگوں محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگوں یہ جس من میں سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا کی سوچ